नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में, अपनी हिफ्ज़ व मान में, अपनी रहमतों के साए में रखे, आमीन। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 272 का तर्जुमा और तफसीर पढ़ेंगे। अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा है, पारा है हमारा तीसरा और आयत है हमारी 272। पहले इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं और फिर इसका बामुहावरा तर्जुमा और फिर इसकी तफसीर। लईसा नहीं है अलैका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खुदाहुम उनकी हिदायत वलाकिन्नल्लाह और लेकिन अल्लाह ताला यहदी हिदायत देता है मैं यशाउ जिसे वो चाहता है वमा और जो कुछ तुनफिकु तुम खर्च करोगे मिन खैरिन भलाई में से फलिअनफुसिकुम तो तुम्हारे अपने नफ्सों के लिए है वमा तुनफिकूना और जो कुछ तुम खर्च करोगे इल्ला इब्तिगा मगर तलाश करे वजह अल्लाह की रज़ामंदी वमा तुनफिकू और जो कुछ तुम खर्च करोगे मिन खैरिन भलाई में से युवफ़ा पूरा दिया जाएगा इलैकुम तुम्हारी तरफ व अंतुम और तुम पर ला नहीं तुज़लमून जुल्म किया जाएगा। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम उन लोगों की हिदायत के ज़िम्मेदार नहीं हो बल्कि अल्लाह ही जिसको चाहता है हिदायत बख्शता है। और मोमिनो तुम जो माल खर्च करोगे तो उसका फ़ायदा तुम ही को है और तुम तो जो खर्च करोगे अल्लाह की खुशनुदी के लिए करोगे और जो माल तुम खर्च करोगे वो तुम्हें पूरा पूरा दिया जाएगा और तुम्हारा कुछ नुकसान नहीं किया जाएगा। कितनी प्यारी आयत है ये। अब इस आयत में एक और इशू है। कुछ लोग कहते हैं कि अच्छा तुम नेक हो जाओ तो मैं तुम्हें गिफ्ट दूँगी, ठीक है। यानी जैसे आप अपनी हेल्पर से कहें कि तुम नमाज़ पढ़ना शुरू कर दो तो मैं तुम्हें अपना सूट दे दूँगी, तो होगा क्या? अब उस हेल्पर ने नमाज़ पढ़नी शुरू कर दी, आपने उसको अपना सूट भी दे दिया। अब उसने क्या किया? 2 दिन नमाज़ पढ़ी और फिर नमाज़ छोड़ दी, क्योंकि जोड़ा तो उसको मिल गया ना। तो यही इस आयत का टॉपिक है। कुछ सहाबा कराम ऐसे थे कि जिन्होंने अपने कुछ दोस्तों और रिश्तेदारों को पाबंद कर दिया था कि जब तक ये नेक नहीं हो जाते या मुसलमान नहीं हो जाते हम इनको कुछ नहीं देंगे। यानी किसी को कुछ देने को उसकी हिदायत से नहीं जोड़ना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ आप देखें इस आयत में लईसा का लफ्ज़ है, ठीक है, ला नहीं है। दरअसल इब्तिदा में मुसलमानों का ख़्याल क्या था कि सिर्फ मुसलमान हाजतमंदों की मदद करना जो है वो इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह में आता है, यानी गैर मुस्लिमों को देने का सवाब नहीं होता। तो इस आयत में ये गलतफहमी दूर कर दी गई है कि लोगों से हिदायत कबूल करवाना जो है वो आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है। आप लोगों को हिदायत पहुँचाकर अपनी ज़िम्मेदारी से सुबकदोश हो चुके हो। हाँ, फ़र्ज़ अदा करते रहो, दावत देते रहो। अब किसी की मदद करने में इस वजह से सुस्ती करना कि जी इसने मेरी पेश की हुई हिदायत को कबूल नहीं किया तो मैं इसको कुछ नहीं दूँगी, ठीक है, ये ठीक बात नहीं। अल्लाह ने इससे मना किया। अल्लाह की रज़ा के लिए जिस इंसान की भी मदद करेंगे उसका अजर आपको मिलेगा। और याद रखें इन्फाक से मुराद नफली इन्फाक है, क्योंकि किसी ज़म्मी या काफिर को नफली सदका जो है वो दिया जा सकता है लेकिन फ़र्ज़ी सदका नहीं दिया जा सकता। जैसे आप ज़कात जो है वो नहीं दे सकते किसी गैर मुस्लिम को। ज़कात जो है वो सिर्फ मुसलमान का हक़ है, गैर मुस्लिम का नहीं है, ठीक है। और फिर दूसरी बात इस आयत में है खैर, माल मिन के लफ्ज़ के साथ आया ना, इस मिन को बास कहते हैं, यानी सम ऑफ, यानी आप सारा ना दें कुछ तो दे दें। अब अगर किसी के पास माल है तो माल दे दे, इल्म है तो इल्म दे दे, तजर्बा है तो तजर्बा दे दे, मशवरा, किसी का कुछ दुख ही सुन ले। तो मिन खैरिन में माल के साथ साथ ये सारी चीज़ें ऐड होती हैं। और जो भी करोगे, काउंसलिंग करोगे, किसी के दुख सुख को सुन लोगे, किसी को माल दो, किसी को मशवरा दे दो, तो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए करोगे, ठीक है। तो ये इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह होगा। और कह लें कि सोशल फाइबर जो है, माशरती बंधन, ठीक है, इनको मजबूत करने में ये सारी चीज़ें कामयाब होंगी। और एक और बात भी समझ लें कि अच्छा फिर हम एक और बात है कि हम ये कहें कि जी हम फिर किसी को ना दें पैसे, ये और वो। जब आप तबलीग करें तो फिर आप उसको खाना खिला दें। अब देखें कोई गैर मुस्लिम है, आप उसको सड़क पर खड़े कह रहे होंगे मुझसे इस्लाम का पैगाम ले लो और दो, तो नहीं लेगा, मुश्किल लगता है ना। तो उसको इस वक्त पर जो खर्च किया जाएगा ना उस बंदे पर, वल्लाह वो प्योर सदका होगा। जितना मर्ज़ी आप उस पर लगा दें,
کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ذریعہ بنا دیے. آپ لوگوں کو اپنے نام پر تو کھلاتے ہی تھے, وہ اصل میں اللہ کے نام پر کھلانے والی ایک چیز ہوگی, اس لیے آپ اس چیز کو خوشی سے دیں. کوئی اس میں بری بات نہیں ہے. پھر اسی طرح سے آپ دیکھیں یہاں جو بات ہے اس کو سمجھ لیں کہ جب بھی کوئی کام آپ کریں, کوئی بھی کام, دیکھیں نجی کام, شوہر کو خوش کرنے کا کام, بچوں کو خوش کرنے کا کام, بیوی کی کوئی ذمہ داری پوری کرنے کا کام, ابتغاء وجہ اللہ, اللہ کے چہرے کو حاصل کرنے کی نیت سے کریں. اتنا سکون, اتنی خوشی, اتنی راحت ملے گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. آپ کو لگے گا کہ مجھے مل گیا, میں نے جو کرنا تھا, جس کے لیے کرنا تھا, اس کا صلہ اس نے مجھے دے دیا. اور جتنا زیادہ آپ دل کی خوشی سے کرتے جائیں گے نا, اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ آپ کے مال میں برکت دیتا جائے گا. اور ویسے بھی ایک اور بات کہ رمضان کی آمد ہے, تو کوشش کیجئے کہ زیادہ سے زیادہ صدقات جو ہیں وہ خرچ کیے جائیں, یا زیادہ سے زیادہ صدقات جو ہیں وہ اللہ کی راہ میں دیے جائیں. اس میں فرضی صدقہ بھی ہے, زکوٰۃ کی بھی بات ہے, اور نفلی صدقات بھی ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے رمضان میں ہر نیکی کا اجر جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے. بہرحال شروع میں نے جو بات کی تھی کہ ہیلپر کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ دیکھو تم نماز پڑھو تو میں تمہیں جوڑا دوں گی. دیکھیں آپ پہلے اس کو نماز کی تلقین کریں, آپ جوڑا دیں نہ دیں, نماز تو اس کو پڑھنی ہے نا, لالچی نہ بنائیں اس کو. کسی کے دل میں اگر آپ نے لالچ ڈال دی نا, یہ اچھی بات نہیں. اس میں ایک اور چھوٹی سی بات ہے تو ویسے یہ سائیڈ ایشو ہی لگ رہا ہے, لیکن آتی اسی میں ایسے ہی ہے جیسے کسی لڑکی سے شادی کے لیے مسلمان ہونا. ٹھیک ہے, تم کلمہ پڑھ لو, میرے ماں باپ پھر تم سے میری شادی کر دیں گے, تو وہ بھی اسی میں آتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ کتنی باریک باریک باتیں جو ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے دے رہا ہے, اور کس طرح لوگوں کی نظریں اللہ پر لگانا سکھا رہا ہے. کہاں سے بات شروع ہوئی تھی کہ ایک دانے کے 700 اور 700 سے بھی آگے, اور یہاں یہ کہہ دیا کہ وما تنفقوا من خیر فلانفسکم, چھوٹا کرو بڑا کرو تمہیں ملے گا, زیادہ کرو کم کرو تمہیں ملے گا, اور جو کرو گے آج لوگے. دیکھیں جس وقت آپ اور میں یہ جملہ سمجھ لیتے ہیں نا, بخاری کی روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف نسبت کر کے کہتے تھے کہ اے ابن آدم تم مجھ پر جو خرچ کرو گے نا, تم مجھ پر خرچ کرو, میں تم پر خرچ کروں گا. ٹھیک ہے, اب آپ دیں اللہ کی راہ میں 1000 روپے, تو اللہ کیا آپ کو ایک ہی دے گا؟ اللہ تعالیٰ تو بہت زیادہ ہر چیز کا مالک ہے, اور اللہ کے خزانوں میں آپ کو مجھے دینے سے کوئی کمی نہیں آنی. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ تو بہت زیادہ دیتا ہے بے شک. ٹھیک ہے, تو جو کیا کریں نا اللہ تعالیٰ کے لیے کیا کریں. ٹھیک ہے, یہ سوچ کے کریں گے نا تو آپ کے لیے کرنا بھی آسان ہو جائے گا, اور اللہ تعالیٰ اس میں برکت بھی دے گا. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے اس کی توفیق دے. رمضان کی آمد ہے, کوشش کیجئے کہ زیادہ سے زیادہ صدقات جو ہیں وہ ادا کیے جائیں. اس میں صرف فرضی صدقہ نہیں, زکوٰۃ کی بات نہیں کر رہی, زکوٰۃ تو دینی ہی ہے, نفلی صدقات بھی زیادہ سے زیادہ ادا کیا کریں. ٹھیک ہے, کوشش کریں کہ آپ زیادہ سے زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سے ہماری چھوٹی چھوٹی نیکیاں بھی قبول فرما لے, اور رمضان آنے والا ہے تو اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے خرچ کیے ہوئے چھوٹے سے چھوٹے مال کا زیادہ اجر دے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری نیتوں کے حساب سے دے. آمین. وما علینا الا البلاغ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طرح سے اس قرآن کو سمجھنے, اس کو سیکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.